अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बेवन होंगे। ठीक है, आज फिर अनदर डे इन यूनिवर्सिटी। ठीक है, हम आए हैं तो हमें पता चलता है जी आज क्या है, आज मिलाद है। आज मिलाद है यूनिवर्सिटी में। तो हाँ, PU कुछ और जैसी भी, का लेकिन सेमिनार फिलहाल हाल में। ठीक है, फिलहाल मिलाद ही है। हाँ। सही है, और चलते हैं। आज नूर की प्रेजेंटेशन भी थी, लेकिन शायद वो आगे हो जाए। शायद अंदर कोई आया भी नहीं है। न्यू सेमिनार हॉल बना है यार। अस्सलाम वालेकुम। सेमिनार हॉल न्यू बना है। ठीक है, और यार मज़े की बात बताओ, अंदर कितने AC लगे होंगे। लेकिन मजा है, उससे बेहतर है पहले 11 बजे आ जाना AC के फाखाने। अब खाने नहीं आएंगे, मिलाद सुनने आएंगे। ठीक है यार, आपको भी अंदर लेकर चलेंगे। ठीक है, और फिलहाल तो नहीं। मिलाद 11 बजे महफिल स्टार्ट होगी 11 बजे, और इंशाल्लाह हम पहुंच जाएंगे 5-10 मिनट पहले। ऑन टाइम पहुंचेंगे। 1 hour later. यार नूर की प्रेजेंटेशन थी, नूर की प्रेजेंटेशन होगी है, लेकिन मैं ऐड नहीं करूँगा। सही है, क्योंकि मैं अंदर जा रहा हूँ सेमिनार हॉल में। को पहाड़ों में सदियों में पाला, जिसे हक ने खुद अपने सांचे में ढाला, वो जिसने अंधेरों से हमको निकाला, वो बरकत का पर्दा, वो रहमत का उजाला, वो आदम का ईसा नबी का हवाला। फलक चांद सूरज सितारे गवाह है, कभी के हसीन सब निसारे गवाह है। वो आया जिसने जहां को संभाला, जिसकी नजाकत उमंगों की मां। जनाब वाला, आज ये दुनिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर मौजूद है। वो दुनिया कि जिसकी अपनी तहजीबें, अपनी खुदकुशी आप कर चुकी, मगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात गिरामी पर मौजूद नजर आती है। इसीलिए हमारा ये फर्ज है कि हम सीरत रसूल को आगे बढ़ाएं। हमारा ये फर्ज है कि हम नामूस रिसालत की हिफाजत करें। हमारा ये फर्ज है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम इंसान को लेकर आगे बढ़ें। बड़ा गर्व इंसान का ये है कि वो जब बेदो लोगों के सामने गुफ्तगू करता है, ऐसे लोगों के सामने बात करना जिस बात में दिलचस्पी नहीं रखते, ये इंसान का सबसे बड़ा गर्व है। आप लोग यहाँ पर आ रही हैं, पहले आप दरवाजे से बाहर जा रही हैं। आपको पता है ये सुन्नत करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल है, इसमें ना पर तकरीर करने से ज्यादा इम्पोर्टेंट उनका अदब और इकराम और तकरीम है। आप यहाँ पे तकरीर हो रही है और नाते हुए आप दरवाजे से बाहर जा रहे हैं। सवाए किराम का अंदाज ये था
اللہ عجیب قید ہے آقا تیری محبت کا درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سنور جاؤں سب سے پڑھوں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ زمین میری نہیں ہوتی زمین میری نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو محبت کملی والے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا یہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا نبی کے پاک لنگر پر جو پلتے ہیں کبھی ان کی نبی کے پاک لنگر پر جو پلتے ہیں کبھی ان کی زبان میلی نہیں ہوتی سوکن میلا نہیں ہوتا زبان میلی نہیں ہوتی سوکن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محسن نقوی جیسے عجیب شاعر کا قلم جب میرے نبی کے اوصاف اور کردار کو بیان کرنے کے لیے اٹھتا ہے تو قلم کیا لکھتا ہے چہرہ ہے کہ انوار دو عالم کا صحیفہ آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس کے نبی ہیں ماتھا ہے کہ وحدت کی تجلی کا ہے بٹ عارض ہے کہ والفجر کی آیات کے امی ہے گیسو ہے کہ واللیل کے بکھرے ہوئے سائے ابرو ہے کہ کوسینین سفید قدر کھلے ہیں گردن ہے کہ بل فرقے زمین عہدے سریا لب صورت سے یاقوت شعاع میں دھلے ہیں قد ہے کہ نبوت کے خط و خال کا بیان بازو ہے کہ توحید کی عظمت کے علم ہیں سینہ ہے کہ رمز دل ہستی کا خزینہ پلکیں ہیں کہ الفاظ رخ لوح قلم ہے باتیں ہیں کہ طوبا کی چٹکتی ہوئی کلیاں لہجہ ہے کہ یہ ساقی زبان بول رہی ہے خطبے ہیں کہ ساون کے امڑتے ہوئے بادل کرت ہے کہ اقرار جہاں کھول رہی ہے یہ دان کے شرازہ شبنم کے تراشے یہ دان کی شرازہ شبنم کے تراشے یاقوت کی وادی میں دمکتے ہوئے ہیرے یہ موجے تبسم ہے کہ رنگوں کی دھنک ہے یہ موجے تبسم ہے کہ رنگوں کی دھنک ہے یہ عکس مکانت ہے کہ ٹھہرا ہوا موسم یہ شکر کے سجدے ہیں کہ آیات کی تنزیل
یہ آنکھیں آنسو ہیں کہ الہام کے رجیم کہنے کو تو ملبوس بشر اوڑھ کر آیا کہنے کو تو ملبوس بشر اوڑھ کر آیا لیکن تیرے احکام فلک پر بھی چلے ہیں انگلی کا اشارہ تھا کہ تقدیر کی غربت انگلی کا اشارہ تھا کہ تقدیر کی غربت محتاب کے ٹکڑے تیری گھوڑی میں گرے ہیں کہنے کو تو خاکوں پہ گزری ہیں تیری راتیں کہنے کو تو خاکوں پہ گزری ہیں تیری راتیں اسلام مگر اب بھی نمکھار ہے تیرا کہنے کو تیرا فخر تیرے فخر کا باعث کہنے کو تیرا فخر تیرے فخر کا باعث لیکن تو سخاوت کے سمندر کا کنارہ کہنے کو تیرے سر پہ دستار یتیمی کہنے کو تیرے سر پہ دستار یتیمی لیکن تو زمانے کے یتیموں کا سہارا آپ پہچانتے ہیں اس سے بہتر موقع ہوتا یا نبی کا پرام نہیں ہوتا نبی اشراف کے کہنا جو حاضر زبانی ہوتی ہے واللہ یہ شان ختم نبوت ہے آپ کی واللہ یہ شان ختم نبوت ہے آپ کی سرکار ہر جہان کو رحمت ہے آپ کی واللہ ہر ایک نبی کو فضیلت ہوئی عطا واللہ ہر ایک نبی کو فضیلت ہوئی عطا واللہ ہر ایک نبی پہ فضیلت ہے آپ کی جیسوں کو بھی آپ نے در پر بلا دیا جیسوں کو بھی آپ نے در پر بلا دیا اللہ فکر کے نظر عنایت ہے آپ کی اللہ کے امتی کی محبت ہے آپ کی اللہ کی امتی سے محبت ہے آپ کی کیسا سماعت ہوگا تو فرمائیں گے خدا کیسا سماعت ہوگا تو فرمائیں گے خدا میرے حبیب دیکھ یہ جنت ہے آپ کی اللہ ہر نبی جب خدا کے امتی ہیں ہم مقدر والے ہیں کہ مقدر والے کے امتی ہیں ہم ان کے امتی ہیں جن کے نام کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے ہم ان کے امتی ہیں جن کے نام کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے کمیٹی سے بعد ہم اس نبی کی امت ہیں کہ جس نبی کی امت بننے کے لیے انبیاء دعا مانگا کرتے تھے اتنا لمبا انتظار تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک آیا یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے حوالے سے کہنے لگے مبشرا برسول یأتی من بعد اسمہ احمد میں تمہیں بشارت دیتا ہوں کہ میرے بعد ایک نبی آئے گا اس کا نام احمد ہوگا اس پر ایمان لانا اس وقت انبیاء کی عمر 50 سال 60 سال نہیں بلکہ ہزاروں سال تک جاتی تھی اور انبیاء نے 1000 سال آپ کا انتظار کیا سب جب تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی وہ کیا کہتے ہیں کہ جن کی امت میں آنے کو ترسے نبی جن کی امت میں آنے کو ترسے نبی اس نبی کی امت پہ لاکھوں سلام اب میں نے رہتے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے شریف کتاب دیکھی صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ خدا بن
سارا وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا، وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا، وہ شکستہ دلوں کا سہارا، بے کسوں کی دعا پہن کے آیا، تاجداروں نے دی ہے سلامی، بادشاہوں نے کی ہے غلامی، بادشاہوں نے کی ہے غلامی، بے وصال کا اس میں گرامی، مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آیا، بے وصال کا اس میں گرامی، مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آیا، دست قدرت نے ایسا سجایا، حسن تخلیق کو رشک آیا، حسن تخلیق کو رشک آیا، ان کا پایا کسی نے نہ پایا، وہ خدا کی رضا بن کے آیا، کیا ظہوری لکھے شان اس کی، مدح کرتا ہے قرآن جس کی، مدح کرتا ہے قرآن جس کی، نعت پڑھتا ہے حسان جس کی، وہ میرا رہنما بن کے نعرہ ایمان والے لگاتے ہیں، نعرہ ایمان والے محمد ہمارے بڑی شان والے، ایک بار میرے پیچھے ذرا زور سے بولیے، لگاتے ہیں نعرہ ایمان والے، بولے بتا کر شعر مکمل نہیں کریں گے، بولیے شاباش، لگاتے ہیں نعرہ ایمان والے، آواز نہیں آئی اس کے بعد امتی ہے آپ پر اتنی بڑی سند ہے اس کا مقابلہ کوئی نہیں، آواز اتنی سی، پھر سے بولیے، لگاتے ہیں نعرہ ایمان والے، لگاتے ہیں نعرہ ایمان والے، یہاں سے آواز نہیں ہے، لگاتے ہیں نعرہ ایمان والے، لگاتے ہیں نعرہ ایمان والے، محمد ہمارے بڑی شان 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 والے، الحمدللہ۔ اب آپ کے سامنے میں ایک ایسے ٹیچر کو دعوت دینے جا رہی ہوں جن کے بارے میں میں نے شعر لکھا ہے خود سے، اندھیروں میں روشنی کی ضرورت ہو جیسے، اندھیروں میں روشنی کی ضرورت ہو جیسے، دور حاصل مانگتا ہے استاد آپ جیسے، لیٹس پلیز ویلکم the honor of the Punjab University, the respect of the Punjab University, the legacy of the Punjab University, the intellectual, inspiring and interesting teaching style. Please welcome Dr. Sanaullah Rasul. کمال حسنی حضور ہے کہ گمان نقش جہاں نہیں
پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں ہے۔ اور میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں۔ اور تیرے سامنے یوں ہیں دبے لچے فصحاء عرب کے بڑے بڑے، یا رسول اللہ تیرے سامنے یوں ہیں دبے لچے فصحاء عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں، اور نہیں جس کے رنگ کا دوسرا، نہ تو ہو کبھی نہ کبھی ہوا، نہیں جس کے رنگ کا دوسرا، نہ تو ہو کبھی نہ کبھی ہوا۔ ارے کہو اس کو گل کہے کیا کوئی کہ گلوں کا ڈھیر کہاں نہیں، اب کروں تیرے نام پہ جا فدا، نہ بسے کہ جان دو جہاں فدا، کروں تیرے نام پہ جا فدا، نہ بسے کہ جان دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، اور کروں مت ہی دو وندا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا نامی، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جل مجدہ کریم کے تو آج کی تقریب سعید ایک خاص مقصد کے لیے منعقد کی گئی ہے۔ اختصار کا لحاظ رکھتے ہوئے صرف چند باتیں آپ کے گوش گزار کرنی ہے۔ توجہ سے سکون قلب کے ساتھ، تمانیت قلب کے ساتھ ان کو سماعت کیجیے گا، ان کو دل میں جگہ دیجیے گا۔ اس کائنات ہست و بود میں جتنے بھی انسان آئے ہیں، ارب ہا انسان آئے ہیں، ان کی زندگی کے کئی پہلو ٹھہرے، کچھ کامیاب ہوئے اور کچھ جزوی اعتبار سے کامیاب ہوئے، اور کچھ کی کامیابی مشکوک رہی۔ ان اربوں کھربوں انسانوں میں ایک ایسی ہستی جو اپنی انفرادی حیات میں، جو اپنی سماجی حیات میں، جو اپنی ازدواجی حیات میں، جو اپنی حکومتی حیات میں، جو اپنی معیشت کی حیات میں، جو اپنی بشری حیات میں، جو رب کی بارگاہ میں قربتوں کی حیات میں، ہر پہلو میں، ہر جہت میں، ہر لحاظ سے کامیاب نظر آتی ہے، اس ہستی کو محمد رسول اللہ کہتے ہیں۔ آج انہی کا ذکر خیر چھیڑنے کے لیے یہ تقریب سعید منعقد کی گئی ہے۔ میں بار دیگر ہدیہ تبریک پیش کرنا چاہوں گا عزت مآب جناب ڈاکٹر محمد مظفر غفور صاحب، ڈائریکٹر یونیورسٹی آف پنجاب جیلم کیمپس کو، کہ انہوں نے سر تبسم ریاض صاحب کی کوارڈینیشن سے اتنا پیارا اہتمام کیا۔ قابل سر احترام صرف 3 باتیں میں نے عرض کرنی ہیں۔ حضور کی سیرت کے کئی پہلو ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑا پہلو یہ ہے کہ ہم میں سے جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں آج کے اس کرنٹ ایج میں، ہم میں سے ہر بندہ رو رہا ہے، شکوہ گناہ ہے، اور شکوہ کر رہا ہے کہ حالات ماڑے ہیں، اور ہر بندہ دکھ میں ہے، غم میں ہے، مصیبت میں گھرا ہوا ہے، اور وہ دوسروں کے سامنے اپنے دکھ کا اظہار اور شکوے کرتا نظر آتا ہے۔ لیکن سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلو کتنا عظیم ہے، اور حضور کے غلاموں کے لیے کتنا بڑا پیارا پیغام ہے کہ اس کائنات بشریت میں جتنے دکھ، جتنے غم آمنہ کے لال پہ آئے ہیں، کسی بشر پہ نہیں آئے ہیں۔ سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، جتنے دکھ میرے والد گرامی پہ آئے ہیں، اگر یہ اتنے دکھ دنوں پر آتے تو دن ان کی سختی برداشت نہ کر پاتے، وہ راتوں میں تبدیل ہو جاتے، وہ دن اپنی روشنائی، اپنی وہ مدحت ختم کر دیتے۔ لیکن صدقے جائیں آمنہ کے لال کے کہ ایک لمحے کے لیے بھی میرے محبوب کریم نے شکوہ نہیں کیا ہے، ہر لمحے رب کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لایا۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، کتنا بڑا پیغام ہے ہمارے لیے۔ حضور کی 63 سالہ افضائی حیات مقدسہ ہے۔ ان 63 سالوں میں سے 60 سال سائڈ پہ کر دیجئے، 3 سال شیب ابی طالب کی الگ کی دیا۔ ان شیب ابی طالب کے 3 سالوں میں ہر دن ایسا ہے کہ ہم میں سے ہر شخص سن کے کام جاتا ہے جو حضور نے 3 سال وہاں گزارے ہیں۔ کیوں گزارے ہیں؟
अल्लाह के प्यारे दीन की तबलीग के लिए और दुनिया को उसका कामल देने के लिए कि दुनिया वालों जब मोहब्बत का दावा करते हो, जब अल्लाह से मोहब्बत का दावा कर लेते हो तो फिर आजमाइशों, इब्तलाओं, इम्तिहानात के लिए तैयार रहो। मैं मोहम्मद अरबी तुम्हें पैगाम दे रहा हूं कि रब का ये निजाम है, जब उसकी मोहब्बत के साथ आओगे, साचे में ढलोगे तो फिर तुम्हें इब्तलाओं, आजमाइश का सामना करना पड़ेगा। फिर वहां शिकवे नहीं होते हैं, फिर कैफियत ये होती है कि आंखों ही आंखों में इशारे हो गए, हम तुम्हारे तुम हमारे हो गए। इस कैफियत के साथ रहना पड़ता है। ये पैगाम मेरे मुस्तफा करीम की सीरत का बहुत बड़ा है कि हम दुख में घबराए नहीं, हम शिकवे ना करें और हम अल्लाह की बारगाह में सजदा शुक्र बजा लाएं। ये एक पहलू मैंने आपके सामने पेश किया। दूसरा बड़ा अहम तरीन पहलू अहले इस्लाम ये है, आपको ये कॉरिडोर नजर आ रहा है, ये ऑडिटोरियम नजर आ रहा है, कितना प्यारा नजर आ रहा है, लेकिन ये 4-5 माह पहले ऐसे नहीं था। जहां आज जिक्र मुस्तफा की प्यारी महफिल सजी है, ये 4-5 माह पहले ऐसे नहीं था। ये बेतरतीब सा था, बेहंगम सा था। आज ये अच्छा लग रहा है, भला लग रहा है। मेरे मुस्तफा करीम की सीरत का बहुत बड़ा पहलू जिसे हम छोड़ते चले जा रहे हैं, हुजूर का हर काम हुस्ने तरतीब वाला है। हुजूर का हर काम हुस्ने तरतीब वाला है, हुस्ने नज़्म वाला है और इतना प्यारा आला है, इतना प्यारा आला है कि मेरे मुस्तफा करीम ने हमें हुक्म दिया कि अपने आप को सजा संवार के रखो, अपने आप को बेहतरीन बना के रखो, अपने आप को सफाई के सांचे में ढाल के रखो। या रसूलल्लाह क्यों ढाल के रखें? फरमाया इन्नल्लाह जमीलु व युहिब्बुल जमाल। मेरी उम्मतियों सुन लो, अल्लाह खुद भी खूबसूरत है और वो खूबसूरती को पसंद फरमाता है। ये दूसरा बड़ा पैगाम है जिसको हमें आम करने की जरूरत है इस्लाम, कि हम लोग कोशिश करें, हम लोग इस अमल पे अमल पैरा हो, इस सेहत पे अमल पैरा हो कि हम हर काम को हुस्न तरतीब से करने की कोशिश करें। आप लोग जितने बैठे हैं, हम इस बात के कायल हैं और मायल भी हैं कि मिसवाक करना सुन्नत मुस्तफा है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन हर काम हुस्न तरतीब से करना भी तो सुन्नत मुस्तफा है। क्या हमने ये सुन्नत बेदार की? क्या हमने सुन्नत पर तवज्जो की? हमने बड़े बड़े स्कॉलर देखे हैं, उनके ऑफिस में चले जाएं, हर चीज बिखरी नजर आती, कोई चीज हुस्न तरतीब से नजर नहीं आती। उसकी वजह क्या है? सीरत मुस्तफा से अपने आप को दूर कर रखा है। हुजूर की मुबारक सीरत से फैज़ नहीं लिया होता, और जिसको हुजूर की मुबारक सीरत से फैज़ मिला होता है उसकी हर जिंदगी का हर पहलू उसने तरतीब का दामन होता है। ये सीरत का दूसरा पहलू मैंने आपके सामने रखा। तीसरा बड़ा अहम पहलू हुजूर की सीरत का है सिला रहमी, जिसका आज हमारी सोसाइटी में फुकदान है। हम में से हर बंदे ने जुबान की तलवार पकड़ी हुई है और दूसरे के किरदार की गर्दन उड़ाने पे वो तुला हुआ है। आइए सुनिए हुजूर ने क्या फरमाया कि सिला रहमी कितना बड़ा काम है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सर्रा ay yumadda lahu fi umrihi wa yuwassa lahu fi umrihi wa yudfa anhu maytat as-su'i falyasil rahima falyattaqillah walyasil rahima। जो बंदा उसको ये बात खुश करती है, उसे ये बात भरी लगती है कि उसकी उम्र में बरकत डाल दी जाए, उसकी उम्र में इजाफा कर दिया जाए, उसके रिस्क में इजाफा कर दिया जाए, और जब उसको मौत आए तो अच्छी मौत आए। कितनी बातें हो गई? तीन। कितनी बातें नहीं? कौन कौन सी? उम्र में बरकत, रिस्क में बरकत और मौत कैसी आए? आप में से कितने लोग ये तीनों बातें चाहते हैं? हर शख्स ये चाहता है कि उसकी उम्र में इजाफा हो जाए, उसकी उम्र में बरकत आ जाए, उसके रिस्क में बरकत आ जाए, उसको मौत भी अच्छी आ जाए। आमना के लाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान कर दिया, गारंटी दे दी, जमानत दे दी। फरमाया दो काम तुम कर लो, मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह तुम्हें जमानत दे रहा हूँ, अल्लाह तुम्हारी उम्र में बरकतें डाल देगा, तुम्हारे रिस्क में बरकत डाल देगा, और जब तुम्हारी मौत आएगी नाकाम मौत नहीं आएगी, अल्लाह तुम्हें शान वाली मौत अता फरमाएगा। अभी खलासा कलाम है, वो दो काम कौन से करने हैं? फरमाया फलियत्तकिल्लाह। पहली बात, हर मामले में अल्लाह से डरते रहो। हम खुफिया कैमरों की खुफिया आंख से डरते हैं, अल्लाह से नहीं डरते।
यानी हर मरहले में हम अल्लाह से डरते रहे, अपनी इनफरादी जिंदगी में, अपनी इज़्दिवाजी जिंदगी में, अपनी आइली जिंदगी में, खानदानी जिंदगी में, अपनी प्रोफेशनल लाइफ में, हर पहलू में अल्लाह से डरते रहे। अल्लाह से डरते रहो। और वाली यसील राहिमा, और अपने रिश्तेदारों से, दोस्तों से, अहबाब से, अपने अक़रबा से सिला रहमी का मामला करते रहो। अल्लाह तुम्हारी उम्र में बरकत दे देगा, अल्लाह तुम्हारे रिज़्क़ में वसअत दे देगा, और अल्लाह तुम्हें शान वाली मौत अता फरमाएगा। ये तीन पहलू मैंने आज सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपके सामने रखे। एक तो ये कि हम शिकवे करने छोड़ दें और सब्र करना सीखें, ये हुजूर की सीरत का पहलू है। और दूसरा ये कि हम हुस्न तरतीब से काम करें, हुस्न नज़्म के साथ काम करें। और तीसरा ये कि हम सिला रहमी करें, दूसरों से दरगुजर करें, उनकी गलतियां कोताहियां माफ करते रहें। हकीकत ये है, अहले इस्लाम को किसी शायर ने कहा था कि कुछ उनके खुल्क ने कर ली, कुछ उनके प्यार ने कर ली, कुछ उनके खुल्क ने कर ली, कुछ उनके प्यार ने कर ली, मुसख्खर इस तरह दुनिया शहर अबरार ने कर ली। हुजूर ने अपनी जुबान की तासीर के अंदाज से दुनिया को मुसख्खर कर लिया। आज हमारे लिए भी यही पैगाम है। क्या हम ये तीन पहलू हुजूर की सीरत के अपनी जिंदगी में इख्तियार करेंगे? बोलिए ना, हद करने वाली बात है। हम कोशिश करें, यकीनन अल्लाह ताला हमें इसका फैज़ अता फरमाएगा। और फिर देखिए, जैसे मैंने इब्तिदा में अर्ज़ किया, अपने माबूद की शान नबूवत के बगैर हम सब की हाजियत की जाए। मालिक हमें सबको सीरत मुस्तफ़ा का पैगाम नसीब फरमा। हमारी ज़िंदगियाँ, हमारा किरदार सीरत मुस्तफ़ा के सांचे में ढालने की तौफ़ीक़ अता फरमा। मालिक हमारी नस्ल नूर कुरान से मुनव्वर फरमा, हमारे घर नूर इस्लाम से मुनव्वर फरमा, हमारी ज़िंदगियाँ सीरत मुस्तफ़ा के पैगाम से मुनव्वर फरमा। इलाही तड़पने की तौफ़ीक़ दे, दिल में पैदा मालिक इस काशाना इल्म मारिफत को, उलूम मारिफत इस मरकज़ को दिन दुगनी रात दुगनी तरक्की अता फरमा। हमारे तलबा को ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाबी आता फरमा। आमीन। मालिक अपनी रहमत ख़ास से इनको हिस्सा वाफ़र अता फरमा। आमीन। हमारे अज़ीम असातिज़ा किराम की लोग इल्म की काविश अपनी बातों में कबूल फरमा। आमीन। मालिक सबको दीन दुनिया की बड़ाई आता फरमा। आमीन। मालिक हाज़रीन की नेक जायज़ तमन्ना जो लब तक नहीं ला सका, जो दिलों के भेद खूब जानता है, सबकी नेक हालात पूरी फरमा, सबकी मुश्किलें आसान फरमा। जो बीमार हाल है उनकी खैरियत अता फरमा। मलक शरीफ साहब की काविशें की बारगाह में कबूल फरमा। रब्बी व रहमान तक़ब्बल रहमी सल्लल्लाहु तआला अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन। इस्लाम किया गया है और तौबा यही पर आपको खाना पेश किया जाएगा। माशाल्लाह। जाकर कैसे हैं आप? ठीक हैं राकिब भाई ऊपर देखें, ठीक है माशाल्लाह से। और तो सुनाओ सर, आप ठीक हो? माशाल्लाह से आज रिज़्क़ वसी है हम सब का, माशाल्लाह। नूर साहब भी आए हैं। और नौजवानों ठीक हो? अल्लाह का करम है। अच्छा, तो फाइनली और ये आपकी हैं, इनके नहीं है, गौर से देखो। हाँ, ये मेरी है। अच्छा यार, आज आपको मिलाद दिखाया है, ठीक है माशाल्लाह से, तो हमारी यूनिवर्सिटी में। तो अभी आपसे चाहिए इजाज़त, ठीक है? सब इजाज़त लो। सही है, अल्लाह हाफ़िज़।